अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है, कैसे हैं आप लोग। वेलकम बैक माय चैनल आनी विद किचन। आज मैं बनाने जा रही हूँ बहुत ही मज़ेदार अंडा ग्रेवी। बहुत मज़े का ये सालन होता है अंडों का। कभी दिल नहीं चाह रहा है कुछ भी इस तरह का बनाने का और घर में अंडे रखे हुए हैं तो आप ये ट्राई ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही लजीज सालन होता है। चलिए हम रेसिपी स्टार्ट करते हैं। इससे पहले कुछ दुआएं हो जाएं। अल्लाह पाक आपकी रिस्क में बरकत दे और आसानियाँ पैदा करें, आमीन सुम्मा आमीन। तो चलिए हम अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। ये मैंने अंडे ले लिए हैं और ये मैंने 8 अदद अंडे लिए हैं और इसको मैं फ़ोर्क की मदद से जो है इसमें मैंने तकरीबन 6 अंडों में मैंने फ़ोर्क की मदद से इसमें मैंने थोड़ा थोड़ा सुराख कर लिया है। और मैं 2 को आपको करके दिखाती हूँ। ये बॉईल मैंने सख्त बॉईल किए हैं अंडे, ताकि ये मैं सुराख इसलिए कर रही हूँ इसमें फ़ोर्क की मदद से, या छुरी से लगा लें आप, ताकि आप तेल में जब हम इसको फ्राई करेंगे तो ये जो चटकने की और बहुत ज़्यादा पटाखों की आवाज़ें आती हैं वो नहीं होगी, बिल्कुल उछलेंगे नहीं और बहुत ज़बरदस्त तरीके से हम अपना काम कर लेंगे। अब ये मैंने पैन ले लिया है। पैन में मैं ऑयल डालूँगी। ऑयल में डालूँगी अभी थोड़ा सा मैं ऑयल लूँगी, इसमें तकरीबन 4 टेबल स्पून के करीब 4 टेबल स्पून मैंने ऑयल ले लिया है। अब मैं इसमें थोड़े से मसाले ऐड करूँगी और फिर मैं उसमें अंडों को तल लूँगी, अंडों को फ्राई कर लूँगी। गोल्डन कलर आने तक मैं उसको फ्राई करूँगी। ये मैंने 1/4 टीस्पून मैंने इसमें हल्दी ले ली है और 1/4 टीस्पून ही मैं इसमें पिसी हुई मिर्च शामिल करूँगी। पिसी हुई मिर्च मैंने कश्मीरी लाल मिर्च ली है और उसको मैं थोड़ा सा तेल में हल्का सा मिक्स करके और फिर मैं इसमें अंडे फ्राई करूँगी, ताकि इसमें बहुत खूबसूरत सा कलर आ जाए। बाकी मसाले तो हम मसालों में ऐड करेंगे, बस ये मैंने कलर के लिए ये चीज़ें इसमें ऐड करी हैं, डाली हैं। और बस मैं इसको मुसलसल चलाते हुए तकरीबन मैं इस पर एक लेयर सी आ जाती है तह सी, वो मैं जब तक इसको फ्राई कर लूँगी, बहुत ज़बरदस्त इसको फ्राई कर लूँगी। देखिए कितना प्यारा कलर आ गया है इसके ऊपर। अब मैं इसको एक प्लेट में निकाल लूँगी और फिर बाकी मसाले की तैयारी मैं आपको बताऊँगी किस तरह से करूँगी। अंडे मैंने प्लेट में निकाल लिए हैं। अब मैं हाफ़ कप के करीब इसमें ऑयल और ऐड करूँगी और ऑयल को मैं गरम करने के लिए रख दूँगी। और ये मैंने प्याज जो है बहुत बारीक चॉप की हुई है, तकरीबन मैंने 3 दरमियाने साइज़ की प्याज ले ली। प्याज का ही मसाला होता है इसके अंदर। तो अब मैं इसमें जो है ना पहले ज़ीरा डालूँगी। ज़ीरा कड़कड़ा के थोड़ी देर फिर मैं इसमें प्याज शामिल कर दूँगी। प्याज फिर मैं डाल के इसके अंदर फिर मैं प्याज को भी नरम करने तक मैं इसको अच्छी तरीके से पका लूँगी, कर लूँगी। ये देखिए मैंने प्याज इसमें शामिल कर दी है। अब मैं इसको प्याज को चम्मच चलाते हुए नरम कर लूँगी। मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिए, ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मेरी वीडियो पसंद आने पे मेरी वीडियो को लाइक कीजिए। प्याज को तकरीबन मैंने 5 मिनट हो गए हैं चम्मच चलाते हुए नरम कर लिया है। और ये मैंने आधा टमाटर ले लिया है। प्याज नरम करते हुए ही मैंने 1 टेबल स्पून भर के लहसुन अदरक भी शामिल कर दिया था। और ये मैंने कुछ ड्राई मसाले ले लिए हैं। ये मैंने 1 टीस्पून नमक लिया है, 1 टीस्पून मैंने पिसा हुआ धनिया, हल्दी 1/2 टीस्पून, 1 टीस्पून पिसी हुई मिर्चें, 1 टीस्पून कुटी हुई मिर्चें और 1 टीस्पून ही मैंने ज़ीरा पाउडर ले लिया है। ये सब मैं इसमें शामिल कर दूँगी और शामिल करके मैं इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी, भून लूँगी। प्याज को मैंने गोल्डन नहीं करना, ब्राउन नहीं करना, प्याज को बस हल्का सा कलर चेंज होगा इसका और ये नरम हो जाती है तो खुद ही मसाले में थोड़ा सा दानेदार सा मसाला बन जाता है। और टमाटर मैंने एक छोटा लिया है टमाटर। लहसुन अदरक भी मैंने आपको बता दिया था कि 1 टेबल स्पून भर के मैंने इसमें शामिल कर दिया था। और ये सब चीज़ों को मैं अच्छी तरीके से बहुत अच्छे तरीके से भून लूँगी। भूनने के बाद फिर मैं आपको आगे इसकी रेसिपी बताती हूँ। ये देखिए मैंने इसको बहुत ज़बरदस्त तरीके से भून लिया है। इसका ऑयल बिल्कुल अलग हो गया और ये तकरीबन हाफ़ कप के करीब मेरे पास दही है। दही को मैंने फेंट लिया था, वो भी मैं इसमें शामिल कर दूँगी। और मसालों को पहले मैंने अच्छी तरीके से भूना है। अब मैं इसमें दही इस स्टेज पे शामिल कर रही हूँ। अब मैं इसको दही के साथ भी मिक्स करके बहुत अच्छे तरीके से भूनूँगी। बहुत मज़े की ये रेसिपी बनती है और झटपट बन जाती है। जब कोई भी पकाने का दिल नहीं चाह रहा हो कुछ भी इस तरह से बहुत मेहनत करके पकाने का, तो आप ये रेसिपी बनाएं, बहुत टेस्टी बनेगी और बहुत जायकेदार होती है। और बच्चे तो बहुत ही शौक़ से खाते हैं ये अंडों को ग्रेवी सालन, बहुत मज़े का होता है। तो अब मैं दही को भी बहुत अच्छे तरीके से भून लूँगी। भूनने के बाद
مسالہ بہت زبردست طریقے سے میں نے بھون لیا ہے، بہت پیاری خوشبو بھی آ رہی ہے مسالے کی، اور اس کا آئل بھی بالکل سیپریٹ ہو گیا ہے۔ تقریباً 4 ٹیبل اسپون میں نے اس میں پانی ڈال کے اور بالکل لو فلیم پہ رکھ دیا تھا تاکہ تھوڑی سی اور اس کی مسالوں کی خوشبو آپس میں یکجا ہو جائے۔ اور پھر اب میں اس میں انڈے شامل کروں گی۔ یہ دیکھیں کتنا زبردست گریوی مسالہ تیار ہو گیا ہے، اور اس کا پھر ایک دفعہ آئل سیپریٹ ہو گیا ہے، اور بالکل مسالہ دیکھیں کتنا دانے دار تیار ہوا ہے، بہت زبردست۔ اور اب جو بھی چمچ سے میں بالکل جو ٹماٹر اور پیاز ہلکی پھلکی سی معمولی سی فیل ہو رہی ہے مجھے کہ وہ آئے گی پلیٹ میں، وہ میں اس کو چمچ کی مدد سے اچھی طریقے سے میش کر کے اور خوب اس کو میں اچھی طریقے سے ابھی پھر بھون لوں گی۔ اصلی مسالے کا مزہ ہی بھوننے میں آتا ہے، جتنا اچھا آپ اس کی بھنائی کرتے ہیں مسالوں کی، اتنی ہی زبردست جو ہے نا اس کا ٹیسٹ اور ذائقہ جو ہے وہ آتا ہے، بہت زبردست ذائقہ آ جاتا ہے۔ بس بھنائی پہ ہوتا ہے، آپ کو جلانا نہیں ہوتا، اور بالکل لو فلیم پہ آپ نے اس کو بھنائی کرنی ہوتی ہے۔ اب میں اس میں ½ ٹی اسپون کالی مرچوں کا پاؤڈر شامل کر دوں گی، بہت اس کی بھی زبردست خوشبو آتی ہے اور ذائقہ آتا ہے اس سے۔ اور یہ میں تقریباً زیادہ تر مسالوں میں لاسٹ میں ہی شامل کرتی ہوں، بہت سی چیزوں میں وہ پہلے بھی شامل کیا جاتا ہے۔ اور میں نے گرم مسالہ بھی میں نے اس میں ½ ٹی اسپون شامل کر دیا ہے۔ اب اس کو بھی میں اچھی طریقے سے مکس کر لوں گی۔ اور گرم مسالہ میرا ہوم میڈ گرم مسالہ ہے، جو میں آپ کو بتا بھی چکی ہوں، گھر میں بنا کے رکھیے اس گرم مسالے کو، بہت زبردست سالن میں آپ کے کھانوں میں بہت پیاری خوشبو آتی ہے، خوشبو دار اور ذائقے دار جو ہے نا یہ مسالہ ہوتا ہے۔ یہ میں نے تقریباً 4 ہری مرچیں لے لی ہیں، اور میں نے اس کو کٹ لگا کے رکھ لیا تھا، وہ میں اب اس میں شامل کر دوں گی، وہ بھی میں اچھی طریقے سے اس کے اندر مکس کر لوں گی۔ اور یہ جو میں نے پھر یہ انڈے جو میں نے اس میں فرائی کیے ہوئے تھے پہلے سے، وہ انڈے بھی میں اس میں شامل کر دوں گی، اور انڈوں کو بھی اس مسالوں میں بہت اچھی طریقے سے مکس کر دوں گی۔ انڈوں کا کلر دیکھیں کتنا خوبصورت آیا ہے، آپ انڈوں کو فرائی اسی طریقے سے کیجیے گا، بہت زبردست اس کا کلر بھی آتا ہے، اور دیکھنے میں جب کھانا خوبصورت لگے گا تو کھانے میں بھی آپ کا دل چاہے گا، کھانے کا خود بخود دل چاہے گا کہ ہم کھانے کو کھائیں۔ انڈے ڈالنے کے بعد بھی تقریباً میں نے اس کو 2 منٹ کے لیے بھون لیا تھا کڑھائی میں، فرائی پین کو ہلاتے ہوئے زیادہ چمچ نہیں چلایا تھا۔ اور اب میں اس میں پانی شامل کر رہی ہوں، پانی آپ اپنی مرضی کے حساب سے شامل کریں گے، جتنی آپ کو گریوی چاہیے، آپ کو زیادہ گریوی چاہیے تو آپ زیادہ پانی زیادہ اس کو پتلا کر لیجئے۔ نارمل روٹی کے ساتھ آپ نے اس کو مطلب کھانا ہے تو جتنا پانی میں نے ابھی ڈالا ہے تقریباً میں نے 1 کپ کے قریب اس میں پانی شامل کر دیا ہے۔ اور اب میں اس کو تقریباً بالکل لو فلیم پہ میں اس کو پکاؤں گی تاکہ اس میں پانی میں بھی بوائل آ جائے، اور تقریباً 5 منٹ تک میں نے اس کو لو فلیم پر پکا لیا ہے، اور تقریباً سالن میرا تیار ہو چکا ہے۔ آپ دیکھیے گا اس کو، یہ جب میں اس کو ابھی میں چیک کرواتی ہوں اس کو کھول کے ڈھکن آپ کو، تو خوشبو بھی اتنی پیاری آ رہی ہے۔ اور یہ آپ اس کو دیکھیے گا، اس کی گریوی کتنی زبردست تیار ہوئی ہے، بغیر پیاز پیسے، بغیر بہت زیادہ اس کے ساتھ محنت کی ہے۔ اور آپ الحمدللہ ہماری ریسیپی تیار ہو چکی ہے، اور آپ کو میری ریسیپی پسند آئے تو مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اور یہ دیکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ پاک ہم آپ کی رزق میں برکت دے اور ہم سب کی پریشانیوں کو دور کرے۔ اللہ پاک مشکلوں میں آسانی پیدا کر دے، جو بھی مشکلات میں ہیں اس وقت اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں پیدا کر دے، آمین۔ تو چلیے پھر انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی نئی ریسیپی کے ساتھ، کچھ نیا لے کر۔ تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔